परेशान मालूम हो रहे हैं। वजह खिलकत कायनात, अगर आप परेशान हो गए तो कायनात का क्या होगा? आका बात क्या है? कहा मैं रहमतल लिल आलमीन हूँ। कहा हुजूर ये तो शरफ की बात है। कहा समझा नहीं तू। कहा हुजूर मैं नौकर आप आका। अरे कुछ अर्ज कर रहा हूँ, मैं नौकर आप आका, मैं कैसे समझूं? देखिए अब फिर इस बात को रोककर, कसम से गरीब नवाज क्या चाह रहे हैं मुझे पता नहीं, अब फिर एक बात याद आ गई, मैं इस सब्जेक्ट को रोककर फिर कह रहा हूँ। अभी मेरी नजरों से कुछ दिन पहले वाकया गुजरा। देखिए नौकर की बात आई और आका की बात आई तो याद आ गया। बाबा फरीद गंज शकर रहमतुल्लाह दरिया में चल रहे हैं, कभी इस किनारे पे, कभी उस किनारे पे, कभी उस किनारे पे, कभी इस किनारे पे। मुरीद देखकर परेशान हो गया। मुरीद के दिल में शौक पैदा हुआ कि मैं भी अपने पीर के साथ पानी पे चलूं, मैं भी अपने पीर के साथ दरिया पे चलूं। हाथ जोड़े का बाबा आप दरिया पे चल रहे हैं, मैं आपका मुरीद, आपका गुलाम, आपका नौकर, आपका गदा, मेरा भी दिल चाह रहा है कि मैं भी पानी पे चलूं, मैं भी दरिया पे चलूं, क्या करूं? कहा कुछ ना कर, सिर्फ या फरीदो कहता जा। कुछ ना कर, सिर्फ या फरीदो कहता जा। अब जैसे ही उसने कहा या फरीदो, या फरीदो, कदम पानी पे जम गए। इस किनारे पे पहुंचा, उस किनारे पे पहुंचा और हैरत से बाबा फरीद को देखने लगा, सोचने लगा मैं तो या फरीदो पढ़ रहा हूं, बाबा फरीद क्या पढ़ रहे हैं? मैं तो या फरीदो पढ़ रहा हूं, बाबा फरीद क्या पढ़ रहे हैं? अब जो कान लगाया तो सुना, बाबा फरीद पढ़ रहे थे रोजोलन करनारन वगैरह फलानन वालियन मौलादिल मासूमीना वालियन नादे अलीयन मजरन। कहा बाबा मुझे कहा या फरीदो पढ़ने, खुद या अली पढ़ रहे हैं। कहा ये तेरा मकाम है, तू या फरीदो कह, ये मेरा मकाम है, मैं या अली। पहले नौकर तक तो पहुंच, फिर आका तक पहुंचना। तब सारे अरब के रिश्ते आ रहे हैं जिब्रील, इनकार किसी को कर नहीं सकता, मगर सबको रिश्ता कैसे दूं? रिश्ता तो एक के हाथ में देना है, करूं तो क्या करूं? कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने पैगाम भिजवाया है, आप परेशान ना हो। सारे मक्के में ये ऐलान, सारे मदीने में ये ऐलान करवा दे कि जिसके छत पर सितारा उतरेगा अली का ज़हरा का निकाह उसी से होगा। अब सारे लोग दिन में तारों का इंतजार कर रहे हैं। शाम हुई, सितारा उतरा, मगर डायरेक्ट नहीं उतरा, कईयों के छतों से गुजरता हुआ गुजरा। एक साहब के छत से गुजरा, आता हुआ देखा, कहा वो आया, वो आया, वो आया, वो गया। फिर दूसरे के छत पे गया, कहा वो आया, वो उतरा, वो आया, वो गया, वो चला गया। मैंने कहा ओ सितारे, उतरना है तो डायरेक्ट अली के चौखट पे उतर, ये चारों तरफ घूम क्यों रहा है? गारे मेरा मिजाज भी तुम लोगों के जैसा है, मुझे भी अली के दुश्मनों को जलाने में मजा आता। शब्बीरुल कादरी मौलवी बन गया, समझ नहीं पाया। अगर डायरेक्ट उतर जाता तो रावी लिख देता कि सितारा अचानक टूट के गिर गया। अरे बोलिए मेरे साथ, बहुत बड़ा जुमला कहा है कसम खुदा की। अगर डायरेक्ट उतर जाता तो तारीख लिखने वाला लिख देता वो तो टूट कर गिरा, का चारों तरफ घूम के पहुंचूंगा, टूट के अपनी मर्जी से नहीं आया, अल्लाह की मर्जी से आया।
جس کی چوکھٹ پہ ستارہ سلامی دے اسے علی کہتے ہیں. لوگوں نے سمجھائی کہاں علی کی ولایت کو. نبی نے ایسے ہی نہیں کہا کہ اگر علی کی ولایت پہ میری پوری امت ایک مقام پہ جمع ہو جاتی تو اللہ جہنم کو پیدا نہ کرتا. بات کیا سمجھ میں آئی؟ کہ جہنم بے نمازی کے لیے نہیں، دشمن علی کے لیے بنتے. یہ ہے علی کی ولایت. اور ہم حسین کے علی کے ذاکر ہیں. ہم ہوا پہ تیر نہیں چلاتے، ٹھیک نشانہ دیکھ کر تیر چلاتے ہیں. اگر دعوے پہ دلیل نہ ہو تو وہ دعویٰ کیسا؟ ابھی ثابت کرتا ہوں. بھائی اللہ کے رسول نے پہچنوایا، ہر چیز کو پہچنوایا، ہر چیز کا اقرار کروایا. نبی نے جنت کو پہچنوایا، جنت پہ ایمان رکھوایا، جنت پہ عقیدہ رکھوایا، جہنم پہ عقیدہ رکھوایا، کوثر پہ عقیدہ رکھوایا، 1,24,000 نبیوں کی نبوتوں پہ عقیدہ رکھوایا، عرش پہ عقیدہ رکھوایا، کرسی پہ عقیدہ رکھوایا. اور اسلام نام ہی عقیدوں کا ہے. اگر اسلام میں ایک کو مانا ایک کو چھوڑ دیا تو جہنمی. نہیں سمجھے؟ اگر نماز کا اقرار کیا، روزے کا انکار کیا تو جہنمی. اگر حج کا اقرار کیا اور جہاد کا انکار کیا تو جہنمی. اگر جنت کا اقرار کیا اور جہنم کا انکار کیا تب بھی جہنمی. مگر اب مجھے کسی بھی تاریخ میں دکھا دو کہ نبی نے جو جنت پہ عقیدہ رکھوایا تو کیا جنت دکھا کے عقیدہ رکھوایا؟ ارے میرے ساتھ بولیے، بہت بڑی بات کہہ رہا ہوں. کیا نبی نے جنت دکھا کے کہا کہ جنت مانو؟ کیا کوثر کو دکھا کر کہا کہ کوثر کو مانو؟ کیا دوزخ کو دکھا کے کہا کہ دوزخ کو مانو؟ کیا طوبا کو دکھا کے کہا کہ طوبا کو مانو؟ کیا آدم کو دکھا کے کہا کہ آدم کو مانو؟ کیا موسیٰ کو دکھا کے کہا کہ موسیٰ کو مانو؟ کیا عیسیٰ کو دکھا کے کہا کہ عیسیٰ کو مانو؟ کہا نہیں، کسی کو نہیں دکھایا. تو بات سمجھ میں نہیں آئی. ارے بن دیکھے کا جو انکار کرے جب وہ جہنمی ہے تو جسے سوالات کے مجمع میں دکھایا. جسے 1.25 لاکھ کے مجمع میں دکھایا. تو جو دیکھ کر انکار کرے کا اس پہ پتھر کا عذاب آئے گا. مولانا عرض کر رہے تھے نا، پتھر کا عذاب آئے گا. بھائی پتھر کا عذاب کیوں آیا؟ پروردگار آگ کا عذاب بھیج دیتا. کچھ عرض کر رہا ہوں، آگ کا عذاب بھیج دیتا. پتھر کا عذاب کیوں بھیجا؟ کیا تو نے دیکھا نہیں جب کعبے کا دشمن آیا تھا ابرہہ تو میں نے پتھر برسائے تھے. نبی نے کہا علی کی مثال کعبے کی جیسی ہے. کعبے کے دشمن پہ بھی پتھر، مولود کعبہ کے دشمن. کعبے کا کعبہ، کعبے کا کعبہ، حسنین کا بابا، جبریل کا ٹیچر، راجہ کا رہبر، آدم کا رہبر، ہم سب کا رہبر. کعبے کے دشمن پر بھی پتھر، مولود کعبہ کے دشمن پر بھی پتھر. تو آپ نبی نے کہا من کنتم مولا. یہ دیکھیے، یہ اسٹیج میں بتانا مشکل نہیں ہے. یہ ہے من کنتم مولا اور یہ ہے فہذا علی المولا. یہ ہے من کنتو، یہ ہے فہذا، اور دونوں کے ساتھ ہے خواجہ.
पर्दे के पीछे से अली बोलना ये अजमेर की सुन्नत नहीं मेराज की सुन्नत है। जमाने ने पहचाना ही कहा अली को, अल्लाह सलामत रखे। अल्लाह करे हर साल गदीर में आप पर्दे के पीछे से नारा लगाते रहें ताकि पर्दे के पीछे जो अली है वो आ जाए। इस दौर का अली भी पर्दे के पीछे छुपा है, मगर वो पर्दा आंखों चादरों पे नहीं है, हमारी आंखों पे है, वो सबको देख रहे हैं। कायनात का इमाम मौजूद है इस दर पे, ये रौनकें बता रही हैं कि महफिल बाद में सजी है, अली पहले आ चुके हैं। अब नबी ने कहा मन को सबसे पहले नबी ने क्या कहा? अल्लाह मौलाया, अल्लाह मेरा मौला है, अना मौलाउल मोमिनीन, और मैं मोमिनों का मौला हूं। फिर कहा मन कुल तो मौला, मैं किसका मौला? फहाजा अली जुल मौला, ये अली भी उसका मौला है। अच्छा भाई, ये आप सुनते रहते हैं कि अली मौला है, अली मौला है, सब कोई बोलता है, हमारा बच्चा नारा लगाता है अली मौला अली मौला। अल्लाह तुम्हारे माओ को सलामत रखे कि जिसने अपने लोरियों में तुम्हें लोरियों में अलिफ लैला की कहानी नहीं सुनाई, खैबर और खंदक का किस्सा सुनाया। अब मैं तो तमाम मौलवियों से कहता हूँ मुसलमानों के खैबर पढ़ा करो, इसलिए कि हमारे मौलवियों ने जब से खैबर पढ़ना बंद किया है, माओ ने मर्द बच्चे पैदा बंद कर दिए हैं। ये अली की शुजाअत अपने बच्चों को सुनाओ ताकि बच्चे बहादुर हो। अली का चाहने वाला बुज़दिल नहीं होगा, अली बुज़दिलों का नहीं बहादुरों का मौला। अली बहादुरों का मौला है, अली शुजाओं का मौला है, इसलिए कि अली को नबी ने खैबर में मर्द कहा है। हाँ, कभी वक्त आएगा तो खैबर पढ़ूंगा। हैदर हैदर कसम खुदा की, हैदर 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 किसने किया कल्ला हैदर, हैदर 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 हैदर। जी अब देखिए, मेरे भाई ने नारा लगा दिया है तो गरीब नवाज ने मुझे याद भी दिला दिया। भाई नबी मनवाना नहीं चाहते, पहचानवाना चाहते हैं, इसलिए कि मानते तो लोग गदीर से पहले भी थे। अरे कुछ बोल रहा हूं, क्या लोग अली को गदीर से पहले नहीं मानते थे? भाई बचपन में कल्ला हैदर चीरते हुए देखा, सबने ताकत अली को माना। दो उंगलियों में दरे खैबर उठाते देखा, सबने कुव्वत अली को माना। हिजरत के बिस्तर पे नबी बन के सोता हुआ देखा, सबने शुजाअत अली को माना। खैबर का सोना गरीबों में बांटते हुए देखा, सबने सखावत अली को माना। भाई तौरात का फैसला तौरात से किया, इंजील वालों का फैसला इंजील से किया, ज़बूर वालों का फैसला ज़बूर से किया, कुरान लाने वालों का फैसला कुरान से किया। सबने अली की अदालत को माना। अरे मुर्तजा तो मुर्तजा, हिजरत में मुस्तफा भी मान लिया।
عزیزان گرامی، میں کیا عرض کر رہا تھا میں کیا کہہ رہا تھا جی؟ تو سب نے علی کی شجاعت کو مانا، سخاوت کو مانا، اور ہجرت کے بستر پہ تو نبی بھی مان لیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں نا سنت پہ چلو نبی کی نقل کرو. ارے جاگتے ہوئے نقل کرنا ملا کی عادت ہے، سوتے ہوئے نقل کرنا مرتضیٰ کی عادت ہے. جاگتے ہوئے کاپی کر سکتے ہو، سوتے ہوئے کون کاپی کرے؟ تو پتہ کیا چلا آخر سبب کیا ہے کہ وہ اتنے تاڑنے والے کفار دھوکے میں رات بھر کیسے رہ گئے؟ دھوکے میں کیسے رہ گئے؟ بھائی بستر پہ نبی تو نہیں علی تھے، کفار کو دھوکا کیسے ہوا؟ کہ اس لیے کہ بچپن سے ابو طالب نے عادت ڈالی تھی نبی کے بستر پر علی کو، علی کے بستر پہ نبی. یہ عادت کی تھی. اب تو میں عرض کر رہا تھا کہ بھائی فہذا علی مولا، یہ تو سمجھ میں آتا ہے. یہ من کن تو مولا، یہ ذرا لوگوں کے سمجھ میں نہیں آتا. علی مولا ہے سمجھ میں آ گیا، نبی کیسے مولا ہے؟ بھائی علی کی مولائیت کا تو اعلان 1,26,000 کے مجمع میں کروایا ہے نا. نبی کی مولائیت کا اعلان کب ہوا؟ ارے کچھ عرض کر رہا ہوں نہیں سمجھے؟ ارے علی کی ولایت کا اعلان غدیر میں رسول اللہ نے کیا، نبی کی ولایت کا اعلان اللہ نے عرش پر کیا. نبی کی بھی مولائیت کا اعلان ہوا ہے عرش الہی پہ، عالم میثاق میں. اور میں کہہ رہا ہوں نا یہ مولوی کی روایت نہیں، اللہ کی آیت ہے. بھائی اٹھا کر قرآن پڑھو. سورہ آل عمران میں پروردگار ارشاد فرما رہا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَا تَنصُرُنَّهُ قَالُوا أَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَىٰ ذَٰلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قَالَ فَاشْهَدُوا وَأَنَا مَعَكُم مِّنَ الشَّاهِدِينَ فمن تولى بعد ذلك فاولئک هم الفاسقون. یہ روایت نہیں، اتنی بڑی آیت میں نے پڑھی. اب اس کا ترجمہ اور بیک گراؤنڈ بتاتا ہوں آپ کو. عالم میثاق جب خلقت کائنات نہیں ہوئی تھی، محمد کے پسینوں سے، پسینوں کے قطروں سے اللہ نے 1,24,000 نبیوں کو پیدا کیا. ارے میرے ساتھ بولو، 1,24,000 نبیوں سے کہ روحوں کو جمع کیا. اور کیا کہا اللہ نے؟ تمام